हुकूमत है, जो दूसरी पार्टियां, उनसे यही रिक्वेस्ट करते हैं कि ज़राअत किसान खुशहाल होगा तो मुल्क खुशहाल होगा। तो हमने अपनी बातें मीडिया के ज़रिए अवानों तक पहुँचाई और पहले दिन ही राना साहब से हमारी मीटिंगें चल रही थी और राना साहब ने इसमें बहुत अच्छा किरदार अदा किया। सिर्फ मसला ये था कि जो सेक्रेटरी लेवल पे होते हैं, जैसे हमारा 300 यूनिट का इशू था सार्फिन, घरेलू सार्फिन के लिए, तो आज प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कि वो तो मैंने ऐलान किया है। तो हमने बताया कि कुछ चीज़ें उसमें इश्यूज आ रहे हैं, तो उन्होंने सेक्रेटरी पावर को कहा है कि उनको फ़ौरन हल करके जो मैंने ऐलान किया उसी तरह सार्फिन को मिलना चाहिए। तो मैं बहुत मशकूर हूँ खासकर मीडिया का, राना साहब का, जिन्होंने आज बड़ा टाइम दिया, और प्राइम मिनिस्टर साहब का भी मशकूर हूँ जिन्होंने हमारी बात किसानों की जिस तरह सुननी चाहिए थी उसी तरह सुनी। मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। अब मैं राना साहब से जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खालिद बाट साहब ने जो बातें की हैं, जो इन्होंने प्राइम मिनिस्टर के साथ और हमारे साथ मुलाकात का जो अहवाल इन्होंने बताया है, वो सारी बातें दुरुस्त हैं। इसी तरह से बात हुई है जिस तरह से इन्होंने बताया है, और इंशाअल्लाह ताला अगले हफ्ते 10 दिन में हमारी हुकूमत जो है, वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ साहब एक किसान पैकेज अनाउंस करने जा रहे हैं, जिसमें इस मुल्क की ज़राअत को और इस मुल्क के किसान को इंशाअल्लाह ताला बहुत फ़ायदा पहुँचेगा। उसके लिए आसानियाँ पैदा होंगी, और किसान जो पहले ही पूरी कौम के लिए जो है वो गंदम, अनाज, हर चीज़ पैदा कर रहा है, वो और ज़्यादा जो है वो बेहतर अंदाज से जो है वो अपना ज़िम्मेदारा अपनी काश्तकारी करेगा और मुल्क और कौम की जो है वो खिदमत करेगा। खालिद बाट साहब और इनके जो दोस्त हैं, जो आज एक नुमाइंदा वफ़द प्राइम मिनिस्टर हाउस में गया था, वो वहाँ पे जो बात हुई है, जो जिसमें मैं भी मौजूद था, राना साहब भी थे, इन दोस्तों का, राना साहब, राना मशहूद साहब भी थे, बाकी दोस्त भी थे, इन दोस्तों का ये मुतालबा था कि मौजूदा जो बिल है, पहले ही जिस दिन ये मेरे साथ इनकी मुलाकात हुई थी मुअख्खर कर दी गई थी, और उसका बाकायदा नोटिफिकेशन जारी हो के मैंने इनको भेज दिया था। आज इन्होंने और मुतालबा किया कि वो बिल जो हैं वो हम अदा नहीं कर सकते, उनकी जो है वो इंस्टॉलमेंट कर दी जाए। वो मुतालबा भी प्राइम मिनिस्टर ने मंजूर कर लिया है। जो AFC है, यानी जो वो फ्यूल चार्ज एडजस्टमेंट है, FCA, उसके मतलब जो इनके मुतालबात थे, वो भी इनकी बातें जो हैं वो दुरुस्त साबित हुई हैं, और उन्होंने सेक्रेटरी एनर्जी को कहा है कि उनको भी जो है वो फ्यूल एडजस्टमेंट जो है उसको भी जो है वो ख़त्म किया जाए, और जो उन्होंने ऐलान किया था कतर में, उस ऐलान के मुताबिक जो है इनके बिलों को जो है वो दुरुस्त किया जाए, और उसके बाद फिर इनकी जो है वो इंस्टॉलमेंट करके तो इनसे जो है वो बिल जो है वो वसूल किए जाए। दूसरा, बाकी भी जो इन्होंने मुतालबात पेश किए हैं, इन्होंने तमाम वफ़द ने पूरे अपने जो है वो किसान कम्युनिटी की नुमाइंदगी की है। इन्होंने जो मुतालबात पेश किए हैं उनके ऊपर वज़ीर आज़म ने एक मिनिस्ट्रियल कमेटी जो है वो बनाई है, जिसमें मेरे अलावा 3 वज़रा साहिबान जो है वो और हैं। तो हम कल से इनके साथ बैठ के इंशाअल्लाह ताला एक एक चीज़ को देखेंगे, और हमारी ये पूरी कोशिश होगी और पूरे खलूस के साथ ये कोशिश होगी, क्योंकि किसान खुशहाल होगा तो पाकिस्तान खुशहाल होगा। ये हमारा बिल्कुल सोच है और हमारी जो है ये नज़रिया है। तो इसलिए हम तमाम चीज़ों को अच्छे अंदाज से देख के इंशाअल्लाह ताला इन तमाम मसाइल को हल करेंगे, और उस हल के मुताबिक जो है वो किसान पैकेज जो है वो इंशाअल्लाह वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ शहबाज शरीफ साहब जो है
اس کو اناؤنس کریں گے اور اس کو امپلیمنٹ کریں گے۔ میں تمام دوستوں کا، خالد بٹ صاحب اور ان کے جو ساتھی ہیں، عہدیدار ہیں کسان اتحاد کے، جو لوگ ان کے ساتھ یہاں پہ آ کے بیٹھے ہیں اور انہوں نے بڑی مشکل برداشت کی ہے، میں ان سب کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں اور سب سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جب آپ کے ساتھ ہمارے مذاکرات جو ہے وہ کامیاب ہو گئے ہیں اور اب ہم نے اکٹھے بیٹھ کے آپ کے مسئلوں کو، جو آپ کے نہیں ہمارے بھی مسئلے ہیں، ہم بھی ذمہ دار ہیں، ہم بھی کاشتکار ہیں، تو اب وہ مسئلے جو ہے وہ ہم نے بیٹھ کے حل کرنے کا جب فیصلہ کر لیا ہے، تو آپ مہربانی کر کے جن لوگوں نے ہمارے ساتھ بیٹھنا ہے، جو کمیٹی کے ممبر آپ نے نامزد کیا وہ یہاں پہ ٹھہریں اسلام آباد میں اور ہمارے ساتھ اگلے 2-4 دن جو ہے وہ مذاکرات کریں، اور باقی جو کسان بھائی ہیں میری یہ گزارش ہوگی کہ آپ جو ہے وہ آپ مزید جو ہے یہ پریشانی اور تکلیف برداشت نہ کریں اور آپ یہ اپنا دھرنا جو ہے اس کو ختم کر کے تو آپ خوشی خوشی اپنے گھروں کو جو ہے وہ واپس جائیں۔ انشاءاللہ تعالی آپ کے مطالبات کو ذمہ داری جو ہے ان کو حل کرنے کی وہ ہماری ذمہ داری ہے اور ہم اس کو جو ہے وہ حل کریں۔ رانا صاحب یہ بتائیے کہ مطالبات آج منظور ہوئے، اتنی تاخیر کیوں کی گئی 7 دن کے بعد؟ اور دوسری بات، آپ نے جو کمیٹی بنائی ہے تو کیا وہ ایک لالی پاپ ہوگا کہ پھر سے کسان آئیں گے؟ کیا جی؟ جو کمیٹی آپ نے بنائی ہے تو وہ اچھی طرح سے کام کریں گے؟ پچھلے گزشتہ جب یہ پلان میں بیٹھے تھے تو 1 ہفتے بعد یہ پھر آئیں گے؟ وہ بہت اچھی طرح سے کام کریں گے اور انشاءاللہ دوبارہ آنے میں ضرورت نہیں پڑے گی۔ یہ تو کسانوں کا دھرنا تھا، آپ نے اسے ٹیکل کر لیا، ہو گیا۔ ایک اور دھرنے کی تیاریاں ہو رہی ہیں اسلام آباد کی طرف، بڑے لانگ مارچ کی، خان صاحب کو، تو کیا تیاریاں ہیں آپ کی اور اس کس کو طرح ٹیکل کرنے کی بھی پوری تیاری ہے۔ یہ ہمارے مہمان تھے، یہ اس ملک کے خیر خواہ ہیں، یہ اس ملک میں امن چاہتے ہیں، اس لیے ان کے ساتھ ہم نے بیٹھ کے مسئلے کو حل کرنا تھا۔ وہ جس دھرنے کی آپ بات کر رہے ہیں نا، وہ فتنہ ہے، وہ فساد برپا کرنے کے لیے، اس ملک میں افراتفری کے لیے، اس ملک میں انارکی کے لیے، اس ملک میں تباہی کے لیے جو ہے وہ آنا چاہتے ہیں۔ وہ اسلام آباد پہ چڑھائی کرنا چاہتے ہیں، وہ اسلام آباد پہ حملہ آور ہونا چاہتے ہیں۔ ان کا جو علاج ہے اس کے لیے بھی آج میں نے میٹنگ کی ہے اور بڑا تسلی بخش فارمولہ ان کے لیے تیار کیا ہے اور اس کے مطابق ان سے دھرنے کا جو ہے نا جی، دھرنے کا ایک منٹ آپ خالد بٹ صاحب کا اعلان سن لیں، اس کے بعد میں آپ کے کوشچن کا جواب دیتا ہوں۔ میں نے جو دھرنا تھا جی، جو ہم دھرنے پہ بیٹھے ہوئے تھے، میں ان کسانوں کا بہت مشکور ہوں، میرے بھائیوں کا، جنہوں نے دن رات ادھر آندھی تھی، طوفان تھا، بارشیں تھیں، ان کا سامنا کیا اور میرے ساتھ بیٹھے رہے۔ انشاءاللہ اس امید کے ساتھ جو میرا فیول پرائز ایڈجسٹمنٹ پرائم منسٹر نے سیکٹری کو سامنے میرے کہا کہ اس کو ختم کرو، اور صارفین کا بھی ہم نے ان کو پوائنٹ آؤٹ کیا، انہوں نے اور وہ بھی کیا، اور ساری چیزیں ہماری 2 چیزیں 3 چیزیں آج ہی آرڈر ہو گئی ہیں۔ باقی ہم نے پرائم منسٹر سے یہ ریکویسٹ کی ہے کہ یہ کمیٹی جو ہے نا کوئی دیر نہ چلے۔ اس میں رانا صاحب بھی تھے تو پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ انشاءاللہ جتنی جلدی ہو سکا آپ اپنے نمائندے ادھر بٹھا دیں، ہم جب تک آپ کی کمیٹی ہماری فائنل نہیں ہوگی ڈیلی بیسس پہ میٹنگ کر کے آپ کو فائنل کر دیں گے۔ شکریہ۔ دھرنے کا خاتمے کا اعلان ہے، دھرنا ختم جی، میں نے اعلان کر دیا۔ جی بالکل، ہم جو ہے اس میں آرٹیکل 245 جو ہے اس کے تحت بھی ہم جو ہے وہ فورسز کو کال کریں گے، رینجرز بھی ہوں گی، ایف سی بھی ہوگی، اسلام آباد پولیس بھی ہوگی، سندھ پولیس بھی ہوگی، یعنی وہ خاطر جمع رکھیں، وہ آنے والے بنے، ان کی پوری خاطر مدارت ہوگی انشاءاللہ، کوئی کسر اٹھا نہیں رکھیں گے۔ اس بات میں سچائی ہے کہ اس دفعہ 40,000 شیل آ گئے اور آپ نے جو دھونی تیار کی تو اس میں کرنٹ کتنا آئے گا اور کتنے پیچھے وہ دھکیلیں گے پیچھے؟ وہ جہاں سے نکلیں گے وہیں پہ دھکیل کے آئیں گے۔ رانا صاحب یہ بتائیے گا، یہ جو کھاد کی بلیک ہو رہی ہے، جو کھاد کو ذخیرہ اندوزی کیا جا رہا ہے، اس کے حوالے سے آپ لوگوں نے کیا لاہے؟ دیکھیں معاملہ یہ ہے کہ حکومتی معاملات کو بیوروکریسی نے چلانا ہوتا ہے،
जो रहनुमाई किसानों के से उनको मिल सकती है कि जी खाद ब्लैक हो रही है, अब ये कहते हैं जी अपना जो है वो हो रही है, एक्सपोर्ट हो रही है। मामला ये है कि अगर तो यूरिया की खाद का कंट्रोल रेट हो 1700 रुपये तो मिलती नहीं है। अगर वही रेट जो है वो 1000 रुपये ज़्यादा 2700 दो, चाहे 2 ट्रक ले लो, तो व्हाट डज इट मीन कि नहीं ये ठीक है, बाहर भी जा रही होगी, लेकिन यहाँ पे भी होर्डिंग है, यहाँ पे भी एक ऐसा वेस्टेड इंटरेस्ट है जो किसानों के मफादात के खिलाफ काम कर रहा है। तो जब ये किसानों के नुमाइंदे जो है वो हुकूमत के साथ, अफसरान के साथ, ब्यूरोक्रेसी के साथ बैठेंगे तो ऐसे हल सामने आएंगे जिसकी वजह से इंशाअल्लाह ताला ये तमाम जो मसाइल हैं वो हल होंगे। लास्ट क्वेश्चन जी, एक बात बताइएगा कि खाद जब ब्लैक हो रही तो कम से कम ब्लैक उसको तो रोकेगा। कि ये इंतजाम हमने दूसरे लॉन्ग मार्च में कुचलने के लिए किए, अगर आज किसान यहाँ से चले जाते हैं ये रुकावटें इस्लामाबाद से हटा दी जाएंगी। देखें जो रुकावटें इस वक्त हैं वो सब हटा दी जाएंगी, क्योंकि वो लॉन्ग मार्च का अभी ऐलान नहीं हुआ, वो जब होगा तो उसके बाद फिर देखेंगे कि हमने उसके बारे में क्या दें। जी जी, 2014 में इमरान खान आए थे तो बैसाखियों के सहारे आए थे, इदारों की सपोर्ट की, बैसाखियाँ बने हुए थे इदारे। इस दफ़ा आप समझते हैं कि कोई सपोर्ट है इदारों की उनको या अकेले आ रहे हैं? इस फितने को कोई सपोर्ट नहीं है। पूरी कौम समझती है कि ये आदमी जो है ये मुल्क और कौम के जो है वो नुकसान में है, ये कौम को तकसीम करना चाहता है, ये कौम के नौजवानों को गुमराह करना चाहता है। इस फितने का कला कुमा जो है अभी होना चाहिए। बहुत शुक्रिया। किसान इत्तेहाद से मुज़ाकरात मुकम्मल हो गए हैं, जिसके बाद किसान इत्तेहाद ने धरना ख़त्म करने का ऐलान कर दिया है। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह मीडिया से